ধর্মপ্রেমী সজ্জন তথা বিশ্ববাসী, আজকাল ইন্টারনেট কা যুগ হ্যাঁ, ইন্টারনেট মে মেরে খেয়াল সে সবই লোক দেখতে হ্যাঁ, কাম করতে হ্যাঁ, আপনা ভিডিও ভি ডালতে হ্যাঁ, ওরও কা ভিডিও ভি শুনতে হ্যাঁ। ये बहुत बड़ा लाभ इस समय हुआ है मानव समाज के लिए कि मुट्ठी में दुनिया है, या अपने घर बैठे बैठे कोई चाहे कि दुनिया को देखेंगे तो दुनिया का देखा जाना संभव है। इसी श्रृंखला में आप लोग YouTube में जरूर ये वीडियो देखे होंगे कि मिस्टर जाकिर नायक, जिनको अपना गुरु मानता है, जिनका नाम है अहमद दीदाद, शेख अहमद दीदाद, तो इनका मैं एक वीडियो देख रहा था YouTube में, जिसका हेडिंग है चैलेंज ऑफ इस्लाम। आज का मौजू जो है, जैसा कि मिस्टर चेयरमैन ने कहा, वो ये है कि इस्लाम का चैलेंज, यानी इस्लाम एक चैलेंज है दीगर तमाम इज़म्स के लिए, और बहुत ज्यादा खसूसियत के साथ यहूदियों और ईसाइयों के लिए। बहुत ही करीब करीब ताल्लुक है मूसा, ईसा और मोहम्मद की तालीमात का आपस में। इन तमाम पर अल्लाह ताला की हजार बार रहमतों का नजूल हो। भी करो सो अल्लाह हमें याद दिलाता है, कुरान पाक में वो फरमाता है, वलन तरदा अनकल यहूदो वन नसारा हत्ता तत्ताबिया मिल्लत हूं। ऐ मुसलमानों, यहूदी और ईसाई कभी भी आपसे मुतमईन नहीं होंगे यहां तक कि आप उनके मजहब की पैरवी करने लगे। और वह ईसाइयत के लिए ही बतला रहे हैं। और भारत में जब मुसलमानों का राज था, फिर अंग्रेज कैसे आए और अंग्रेजों ने किस तरीके से इस्लाम को दावत दिया और इस्लाम ने किस तरीके से चैलेंज किया या इस्लाम को चैलेंज किया, आदि आदि विषयों पर उन्होंने चर्चा की है। इसी चर्चा को मैंने देखा और अच्छे ढंग से सुना और समझने का भी प्रयास किया। अब मैं सौभाग्य कहूं या दुर्भाग्य कहूं, मैं तो क्या बताऊं कि लोग अपने को मानव कहते हैं, इंसान कहते हैं, और इंसान का दारोमदार सब अकल पर है। अकल के बिना पर हमारा नाम इंसान पड़ा, मानव पड़ा। अगर हमने अकल से काम नहीं लिया तो फिर हम मानव ना कहलाकर कुछ और कहलाने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। जैसा जिसका दिमागी संतुलन बिगड़ जाता है, बुद्धि खराब हो जाती है, लोग उसे पागल कहते हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल साफ है कि जो लोग दिमाग से काम लेते हैं उन्हीं का ही नाम मानव है, इंसान है। और जो लोग दिमाग से काम नहीं लेते, दिमाग पर ताला डाल देते हैं या दिमाग से काम लेना नहीं चाहते, ऐसे लोगों के लिए मानव का कहलाना संभव नहीं है। लेकिन दुर्भाग्य ये भी है कि ये शेख अहमद दीदाद साहब, जिस अल्लाह का, कुरान का और हजरत मोहम्मद का ये बखान कर रहे हैं, इन बखानों में अकल से काम लेना मना किया है। अब क्या है चर्चा, मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूं, जिससे कि आप लोग भी इसको सुने, समझें, विचार करें और सत और असत का निर्णय लें। क्योंकि सत और असत का निर्णय लेने के लिए भी बुद्धि चाहिए, अकल चाहिए। तो इस्लाम के मानने वालों में अकल से काम लेने के लिए
اجازت نہیں ہے، عقل کو کند بنا دیا گیا ہے۔ اور قرآن میں تو اللہ نے پہلے ہی سورہ بقر کے اندر میں ذکر فرمایا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں اس کتاب کے اندر۔ اب اس میں شک ہے بھی یا ہو بھی، پھر بھی آپ شک نہیں کر سکتے۔ تو آئیے، مسٹر احمد دیدال صاحب، شیخ احمد دیدال صاحب اپنے وقتب میں جو چیلنج آف اسلام اس لیکچر کو دیتے ہوئے، یہ اردو ڈب میں انہوں نے بتلایا ہے، اور قرآن کی ایک آیات انہوں نے پرستت کی ہے، اور اس میں ایک پہلی بھی انہوں نے رکھا عیسائی اور مسلمانوں کے، کہ عیسائی اور مسلمانوں سے جب ڈیبیٹ ہو رہا ہے، مولانا سے اور بائبل کے بدوانوں سے جب ڈیبیٹ ہو رہا ہے، تو بائبل والوں نے پوچھا مولانا صاحب سے کہ آپ کا محمد اس سمے کہاں ہے، تو مولانا نے جواب دیا کہ عرش معلی پر، یعنی جنت الفردوس میں ہے، اور جنت الفردوس بالکل عرش معلی سے سٹا ہوا ہے، جو جنت کا سب سے اچلا استر ہے، بالکل سمجھئے فرسٹ کلاس، جس کو فرسٹ کلاس بتایا جاتا ہے، وہاں ہے۔ تو پادری نے پوچھا یا بائبل کے جانکار نے پوچھا کہ آپ کے نواسے یعنی فاطمہ کے لڑکے جن کو قربانی کیا گیا، تو کیا آپ کے حضور نے اللہ سے دریافت نہیں کی، فریاد نہیں کیا کہ ان کو بچا لیتے، آپ کے نواسے تھے؟ تو انہوں نے ایک پہلی میں اور بتایا، قصہ بڑا لمبا ہے، میں بہت شارٹ کر رہا ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بتایا جاتا ہے، تو انہوں نے اس نہلا پر دہلا چلا دیا، بتایا کہ جب اللہ اپنے بیٹے کو نہیں بچا پائے تو ہمارے نواسا کو کیا بچاتے ہیں۔ اب دیکھیے، یہ عقل مند کہہ رہے ہیں، اور دونوں ہی عقل سے پرے کی بات ہے، دونوں ہی نربودھتا کی بات ہے، کہ انسانی کام تو پرماتما کا ہے ہی نہیں، اور یہ وہ کام اللہ سے لینا چاہ رہے ہیں، یعنی دونوں ہی، کسی کا گپ ہے تو کسی کا گپا ہے، یا نہلا پر دہلا چلایا۔ لیکن احمد دیدال آگے کیا کہہ رہے ہیں وہ سنیے گا ذرا، انہوں نے کیا بتایا۔ قرآن کا ایک آیت کا حوالہ دیا جو سورہ بقر آیت نمبر 120 کا ہے، جبکہ انہوں نے پوری آیت نہیں پڑھی، چھوٹا سا ایک ٹکڑا سنایا، وہ کیا ہے کہ وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَن النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، یہاں تک بولا انہوں نے، پھر سنیے گا کہ وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَن النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، لیکن آیت یہیں تک پورا نہیں، آیت آگے تک ہے، قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، یہ بتایا ہے۔ اور یہاں اس کے شابدک ارتھ کیا ہے، لفظی معنی کیا ہے، یہاں کہا گیا ہے کہ اور اے رسول، نہ تو یہودی کبھی تم سے رضامند ہوں گے، شبد پر دھیان دینا، اللہ نے کیا بتایا، ہم اپنے محمد سے، اپنے رسول سے بتلا رہے ہیں کہ اے رسول، یہ یہودی تم سے کبھی رضامند نہیں ہوں گے، تم سے سنتشٹ نہیں ہوں گے، اور نصرہ تم سے سنتشٹ ہوں گے، کہ تم ان کے مذہب کی پیروی کرو، تم ان کی مذہبی کی پیروی کرو، لیکن وہ تمہاری بات نہیں سنیں گے۔ اے رسول، ان سے کہو، ان سے کہہ دو کہ بس خدا ہی کی ہدایت تو ہدایت ہے، باقی ڈھکوسلا ہے۔ دیکھیے، خدا کی ہدایت تو ہدایت ہے، باقی ڈھکوسلا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یسری، یہودی اور نصرہ، جس قوم کی بات کی گئی یہاں پر، یہودی اور نصرہ قوم کو چلنے چلانے کے لیے، وہ بھی تو خدا کی دی ہوئی کتاب تھی، خدا کا ہی دیا ہوا حکم تھا، تورات یا زبور، پھر انجیل۔
तो जब ये खुदा की हिदायत ही हिदायत है, बाकी सब ढकोसला है, तो खुदा की हिदायत वो नहीं क्या? केवल कुरान ही खुदा की हिदायत क्यों और कैसे हो जाएगी? वो भी तो अल्लाह की दी हुई हिदायत थी खुदा की। यानी अपने बात को अपने आप ही काट रहे हैं। केवल इतना नहीं, इसमें देखिए बड़ा मजेदार बातें हैं, मैं आपको बता रहा हूं। और अगर तुम उसके बाद भी कि तुम्हारे पास इल्म कुरान आ चुका है, अब देखिए कुरान आ चुका है, अब कुरान इससे पहले जब नहीं आया था तो उस समय के लोग इल्म वाले थे या मूर्ख थे, जाहिल थे, अनपढ़ थे, गंवार थे, वो भी तो अल्लाह की दी हुई किताबों को फॉलो करते थे, जिसको तौरात बताएगा पहली किताब। तो फिर ये कहना अल्लाह का कहां तक सही है? ये दिमाग पे जोर देते नहीं, ये तो मां फलने का मान रहे अपने को। अब फिर यहां क्या देखिए, उनकी जो कुरान आ चुका है उनकी ख्वाहिशों पर चलो और याद करो कि फिर तुमको खुदा की गजब से बचाने वाला कोई नहीं होगा। खुदा से बचाने वाला कोई, खुदा के गजब से बचाने वाला कोई नहीं होगा। मालक मिन अल्लाह मिन वली वला नसीर, ये शब्द आया है कुरान में, कि खुदा के गजब से यानी शास्ति से, अजाब से कोई बचाने वाला नहीं हो। लेकिन कुरान से पहले जो किताब वो लोग मानते थे वो भी तो अल्लाह की दी हुई किताब ही थी, तो उन किताबों को मानते थे। अब ये किताब, और फिर अल्लाह ने खुद कहा कि तुम्हारी बातों को वो नहीं मानेंगे, कौन? यहूदी और नसरा। लेकिन मैं अहमद दीदाल से और अहमद दीदाल के शागिर्द जाकिर नाइक से या तो फिर संपूर्ण इस्लाम जगत के उलमा से, इस्लाम के मानने वालों से, इस्लाम जगत के आलिमों से, इस्लाम जगत के मुफस्सिर कुरानों से और शेखुल हदीसों से मैं पूछता हूं कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि ऐ रसूल, तुम यहूदी और नसरा को हिदायत मत दो, वो तुम्हारी हिदायत को नहीं मानेंगे। पहली बात तो यह है कि अल्लाह को अगर ये पता है कि तुम्हारी दी हुई हिदायत को नहीं मानेंगे या तुम्हारी उपदेश को वो नहीं मानेंगे, तो अल्लाह ने उनको भेजा ही क्यों उपदेश देने के लिए? कमी किसकी है, गलती किसकी है, भेजने वाले की, पैगंबर की, या पैगंबर को भेजने वाले की, या पैगंबर की? और पैगंबर के माने ये होता है पैगाम लाने वाला, पैगाम किसका? अल्लाह का। तो अल्लाह ने भेजा पैगंबर, पैगंबर को तो भेजा इसी काम के लिए गया। जब पैगंबर को इसी काम के लिए भेजा गया और अल्लाह जान रहे पहले से कि तुम्हारी बात ये नहीं मानेंगे, फिर अल्लाह का उनका भेजना सार्थक हो रहा है क्या? अल्लाह का उनका भेजना सार्थक होगा? या अल्लाह तो अपने आप ही सवालों के घेरे में आ रहे हैं, क्योंकि वहां तो दिमाग पर जोर लगाने के लिए मना किया है। पहली बात कि जब अल्लाह ने पैगंबर को भेजा उसको हिदायत देने के लिए, उपदेश देने के लिए, और अल्लाह खुद कह रहे हैं कि तुम्हारे दिए हुए उपदेशों को ये नहीं मानेंगे, ये तो एक पक्ष है। मैं दूसरा पक्ष आज ये दे रहा हूं, आज दूसरा पक्ष एक आज और दे रहा हूं, जो पक्ष इस्लाम वाले जानते हैं पर मानते नहीं। जब इस्लाम वालों को बखूबी पता है कि अल्लाह कादिर मुतलक है, अल्लाह जो चाहते हैं सो होता है, अल्लाह जो चाहते हैं सो करते हैं, और अल्लाह ने मन में ठान लिया वही हो गया, तो जब अल्लाह ने मन में ठान लिया वही हो गया, तो फिर अल्लाह को किसने रोका कि जो मोहम्मद को हिदायत देने के लिए भेजे और वो लोग हिदायत नहीं मान रहे हैं, तो अल्लाह उनके दिन को क्यों नहीं फेर पाया, यानी अल्लाह उनके दिल को क्यों नहीं फेर पाया मोहम्मद के उपदेश को सुनने के लिए? ये बखेड़ा है। इसलिए तो मैंने केवल दो टुक में बताया, कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करना उतना ही कठिन है जितना कि अंधकार में प्रकाश को ढूंढना। रशीद एनन ने बिल्कुल नब्ज पकड़ा है कि कुरान का बिस्मिल्लाह ही गलत है। अब देखिए अल्लाह की मर्जी, तो यहां मैं सबसे पहला प्रमाण दे रहा हूं सूरह दहर का आयत नंबर 30, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور جب تم خدا کو منظور نہ ہو تو
तुम लोग कुछ भी चाह नहीं सकते, खुदा को मंजूर ना हो तो तुम लोग कुछ भी नहीं चाह सकते, खुदा की मंजूरी जरूरी है। अगर खुदा की मंजूरी है यहाँ पर तो हमारा दीदार आप बताओ शेख साहब के अल्लाह ने उन लोगों के दिल को क्यों नहीं फेर पाए मोहम्मद के उपदेश सुनने के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि मोहम्मद को भेजा गया उनको उपदेश देने के लिए और उनको मना कर दिया तुम इनके उपदेश को मत सुनो, तो यहां दुबला पना काम किसका है? केवल इतना ही नहीं, तुम चाहो नहीं चाहो बेशक खुदा बड़ा वाकिफ कार है। अगला आया देखिए सूरह तकबीर आयत नंबर 29 में, وَمَا يَتَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ اور تم تو سارے جہان کے پالن والے خدا کے چاہے بغیر کچھ بھی چاہ نہیں سکتے ہو، خدا کے چاہے بغیر کچھ بھی نہیں چاہ سکتے ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے دکھاوا کیا، خدا نے دکھاوا کیا، یہ پکڑ احمد دیدار کے پاس نہیں آئی۔ خدا نے کیا کیا ہے کہ محمد کو بھیجا ان کو اپدیش دینے کے لیے اور ان لوگوں کو دل کو پھیر نہیں پایا۔ اور یہاں اللہ نے خود کہا ہے کیا، وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، اگر تم اپدیش دو، لیکن اللہ جب تک اپدیش نہیں دے گا تم نہیں سکتے، بغیر اللہ کے چاہے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ کی چاہ نہیں تھی ان کو اپدیش سننے کے لیے۔ یہ سب اسلام والوں کے دماغ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ केवल इतना ही नहीं, यहाँ सूरह आला आयत नंबर 7 में अल्लाह ने जिक्र फरमाया इल्ला माशा अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहर वमा यखफा, मगर जो खुदा चाहे बेशक वो खुली बात को भी जानता है और छुपी बातों को भी जानता है। अगर खुदा चाहे, लेकिन खुदा की चाह नहीं है कि मोहम्मद उन लोगों को उपदेश दे, तो कुरान यो वो भी जो अहमद दीदार सुनाया वलंतर दान कर यहूद वो भी कुरान है और जो मैं दे रहा हूं ये भी कुरान है। मतलब ये हुआ परस्पर विरोधी बातें, जवाब नहीं दे सकते कयामत तक, मैं समय दे रखा हूं। और ये एक दो नहीं, मैं इसी तरीके से यहां पर लगभग 42 आयत निकाला हूं इसी तरीके का। आगे क्या बताया, सूरह इमरान में अल्लाह ने जिक्र फरमाया है मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व काना अल्लाहु शाकिरन अलीमा, अगर तुमने खुदा का शुक्रिया अदा किया उस पर ईमान लाए तो खुदा तुम पर अज़ाब करके क्या करेगा, बल्कि खुदा तो खुद शुक्र करने वालों के हमदर्द हैं और वाकिफ कार हैं। अल्लाह के पास इन सवालों का जवाब नहीं है और न इस्लाम वाले दे सकते हैं। आगे क्या बताए, इतना भरा पड़ा है यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बितु उम्मुल किताब, फिर हमने इस खुदा की उसकी चाह की चाहत जिसको चाहता है, खुदा जिसको चाहता है मिटा देता है और जिसको चाहता है बाकी रहता है, और उसके पास असल किताब लौहे महफूज पर सुरक्षित है। सूरह रात आयत नंबर 39 में अल्लाह ने जिक्र फरमाया लौहे महफूज पर यह कुरान सुरक्षित है। तो इसका मतलब धरती पर जो कुरान है ये असली कुरान ही है। आगे देखिए क्या बताया وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَغْفِرُ مَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، سورہ عمران آیت نمبر 129 میں بتایا اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب خدا کی ہی ہے، جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے سزا دے۔ اگر جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے سزا دے، کہ خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اگر یہ بات خدا کی صحیح ہے سچ ہے، تو پھر محمد کا اپدیش ان یہودی اور نصرانیوں نے کیوں نہیں سنا؟ خدا ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ ایسا ہی میں 60 پرمان موجود کیا ہوں، قرآن سے ہی نکالا ہوں، اس لیے میں نبیدن کر رہا ہوں کہ خدا کے پاس جواب نہیں۔ آگے کیا بتایا دیکھیں ان اللہ لا یغفر و یشرک بھی و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء
ومن يشرك بالله فقد افترى اسما عظيما. سورہ نساء آیت نمبر 48 میں کیا بتائیں, اور خدا کا حکم کیا کرایا ہوا کام سمجھو, خدا اس جرم کو تو البتہ معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ جس نے شرک کیا ہو, اس کے سوا جو گناہ اور ہیں اللہ سب کو معاف کر دیتے ہیں, لیکن شرک اللہ تعالیٰ معاف نہیں کریں گے. کسی اللہ کے ساتھ کسی اور کو ساجی ٹھہرانے والوں کو اللہ معاف نہیں کریں گے. اس لیے میں نے نویدن کیا کہ یہ بہت لمبا پرکرن ہے, اس کا بھی 2 گھنٹے کا. آئیں کوئی کن کے پاس ہے, جتنے بھی اسلام جگت کے عالم کہلانے والے ہیں, ودوان کہلانے والے ہیں, مفتی کہلانے والے ہیں, آئیں میرے ان سوالوں کا جواب کو لے کر کے, اور میری کھلی چنوتی ہے. اس لیے میں ادھک نہ آگے بڑھتا ہوا یہیں پر ہی ویرام دے رہا ہوں, کہ جس سے کہ آپ لوگوں کو بھی بات صحیح صحیح سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ خدا کے باتوں میں, خدا کی باتوں میں پرسپر ویرودھی باتیں ہیں. کہیں کچھ کہا تو کہیں کچھ کہا, کہیں مانوتا کے ویرودھ میں ہے تو کہیں سرشٹی نیم کے بھی ویرودھ میں ہے. دھنیواد. احمد دیدار کو جواب نہیں دیا تھا کوئی, قرآن کے آدھار پر کسی نے دیا ہوگا کچھ آدھار پر, لیکن قرآن سے ہی قرآن کو کاٹنے کا طریقہ. احمد دیدار قرآن سے بول رہا ہے, میں بھی قرآن سے بول رہا ہوں, اور جو میں بول رہا ہوں وہ اس کے خلاف بول رہا ہے, انہوں نے جو بولا اس کے خلاف میں قرآن سے دے رہا ہوں. یہ پرسپر ویرودھی جو اللہ کی باتیں ہیں یہ اب تک کسی نے دیا ہی نہیں, کہیں سے بھی نہیں آیا, اور مہندر پال آریہ کے سوا کوئی دے بھی نہیں سکتا. اس لیے آئیے انہیں شبدوں کے ساتھ میں یہیں پر ایوانی کو ویرام دے رہا ہوں.